बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब तफसीर इब्न कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 65 और 66, 65, 66। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदू मिनकुम फ़िस्सब्ति फ़क़ुलना लहुम कूनू किरादतन ख़ासिईन फ़जअलनाहा नकालन लिमा बैना यदैहा वमा ख़ल्फ़हा व मौइज़तल लिलमुत्तक़ीन। तर्जुमा: और तुम खूब जानते हो उन्हें जिन्होंने नाफरमानी की थी तुम में से सब के कानून की, तो हमने हुक्म दिया उन्हें कि बन जाओ बंदर फटकारे हुए। बस हमने बना दिया इस सज़ा को इबरत उनके लिए जो इस ज़माने में मौजूद थे और जो बाद में आने वाले थे, और उसे नसीहत बना दिया परहेज़गारों के लिए। तफसीर: अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल मजदहू इरशाद फरमाते हैं, ऐ गिरोह यहूद, तुम्हें इल्म है कि अहले करिया जिन्होंने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की थी उसके अहद व पैमान को तोड़ा था, उन पर क्या अजाब नाजिल हुआ था। उनसे वादा लिया था कि वो सनीचर के दिन की ताज़ीम करेंगे और अल्लाह के अहकाम को बजा लाएंगे। नोट: वाज़ेह रहे कि सनीचर का रोज़ बनु इसराइल के लिए इबादत के लिए मखसूस था। उस रोज़ खेती बाड़ी, शिकार वगैरह सब काम ममनू थे, लेकिन उन्होंने सनीचर के दिन मछली के शिकार के लिए हीले बहाने तलाश करना शुरू कर दिए। वो हफ्ते से एक रोज़ कबल कांटे, जाल, फंदे लगा लेते या दरिया के किनारे गड़े खोद लेते। शनिचर के रोज़ हस्बे आदत मछलियाँ जब कसरत सतह आप पर नमूदार होती तो उन कांटों, रस्सियों वगैरह में फंस जाती। शनिचर का रोज़ गुजरने के बाद रात को वो उन्हें पकड़ लेते। जब उन्होंने इस तरह की मकारियों से काम लेना शुरू कर दिया तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी शक्लों को मसख करके रख दिया। यानी बज़ाहिर उनकी शक्लें तो इंसानों की सी रहीं, लेकिन फिल हकीकत वो इंसान न थे। यानी उनमें बंदरों की सी रज़ील आदतें पैदा हो गईं। तो उन लोगों के अमाल भी चूँकि बज़ाहिर हक से मुशाबे और बातिन में उसके बरक्स हैं, तो उनको भी यही सज़ा मिलेगी। ये वाक़या बिलतफ़सील सूरह आराफ में मज़कूर है। वहाँ इरशाद होता है, वस्अलहुम अनिल क़रियतिल्लती कानत ख़ाज़िरातल बहरि इज़ यादूना फ़िस्सब्ति इज़ तातिहिम हितानुहुम यौमा सब्तिहिम शुर्रअम व यौमा ला यस्बितूना ला तातिहिम कज़ालिका नबलुहुम बिमा कानू यफ़सुकून। सूरह आराफ। और पूछो उनसे हाल इस बस्ती का जो आबाद थी साहिल समुंदर पर, जबकि वो हद से बढ़ने लगे हफ्ते के हुक्म के बारे में। जब आया करती उनके पास उनकी मछलियाँ उनके हफ्ते के दिन पानी पर तैरती हुई, और जो दिन हफ्ते का ना होता तो वो ना आती उनके पास। इस तरह बेधड़क हमने आजमाइश में डाला उन्हें बसबब उसके कि वो नाफरमानी किया करते थे। सदी का कौल है कि वो बस्ती ईला थी। कतादा ने भी यही कहा है। मुफस्सिरीन के अक़वाल को वहाँ हम तफसील से बयान करेंगे इंशाअल्लाह व बअल-सिका। इब्न अबी हातिम ने मुजाहिद का कौल नकल किया है कि ये मसख मानवी था, यानी उनकी शक्लें तो इंसानों की सी रहीं लेकिन दिल मसख हो गए। उसकी मिसाल इसी तरह है जैसे अल्लाह ताला का इरशाद है, कमसालिल हिमारी यहमिलु अस्फारन। सूरह जुमा। उनकी मिसाल उस गधे की सी है जिसने भारी किताबें उठा रखी हों। इब्न जरीर ने भी मुजाहिद से यही रिवायत किया है। मुजाहिद तक उसकी संद उम्दा है, लेकिन ये कौल गरीब है और इस जगह सियाक कलाम के खिलाफ है। एक दूसरी जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, कुल हल उनब्बिउकुम बिशर्रिम मिन ज़ालिका मसूबातन इंदल्लाह मन लअनहुल्लाहु व ग़ज़िब अलैहि व जअल मिनहुमुल किरादता वल खनाज़ीर व अबाअत तगूत। सूरह माइदा। आप उन्हें फरमाइए, क्या मैं आगाह कर दूं तुम्हें कि कौन बुरा है उनसे बाएतबार जज़ा के अल्लाह के नज़दीक। वो लोग बुरे हैं जिन पर लानत की अल्लाह ने और गज़ब फरमाया उन पर, और बनाया उनमें से बाज़ को बंदर और बाज़ को सूअर, और वो बुरे हैं जिन्होंने पूजा की शैतान की। ऊफ़ी ने अपनी तफसीर में इब्न अब्बास से नकल किया है कि अल्लाह ने उनको बंदर और खंजीर बना दिया था, यानी जवान बंदर बन गए और बूढ़े खंजीर। शेबान नखवी ने कतादा से नकल किया है कि मर्द औरतें पूरी कौम शोर करने वाले बंदर बन गई, उनकी दुमें उगाई। अता खरासानी का कौल है, आवाज़ आई, ए बस्ती वालों बंदर बन जाओ। चुनाचा जिन्होंने मना किया था उनके पास आते वो कहते, ए फलां क्या हमने तुम्हें मना नहीं किया था।
وہ سر ہلا کر جواب دیتے۔ ابن ابی حاتم نے مجاہد کی روایت سے ابن عباس رضی اللہ عنہما کا فرمان نقل کیا ہے کہ سنیچر کے روز حد سے تجاوز کرنے والے کچھ دیر کے لیے بندر بن گئے، پھر ہلاک ہو گئے، ان کی نسل نہیں چلی۔ ضحاک نے ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ ان کی معصیت کے سبب اللہ نے انہیں بندر بنا دیا، یہ کہتے ہوئے کہ روئے زمین پر 3 دن سے زیادہ زندہ نہیں رہو گے۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ کوئی مسخ شدہ قوم 3 دن سے زیادہ زندہ نہیں رہی، بغیر کھائے پیے یا توالد و تناسل کے ہلاک ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العزت نے بندر، سور اور دیگر تمام مخلوقات کو 6 ایام میں پیدا فرمایا تھا، جس طرح کہ اس نے اپنی کتاب میں ذکر فرمایا۔ پس وہ لوگ بندر بن گئے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ جسے چاہے جو عذاب دے اور جس طرح چاہے مسخ کر دے۔ ابو العالیہ کا قول ہے کہ خاصین کا معنی ذلیل اور حقیر ہے۔ مجاہد، قتادہ، ربیع اور ابو مالک سے بھی اسی طرح مروی۔ حضرت اکرمہ نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل پر وہی دن فرض کیا تھا جو تم پر فرض کیا ہے، یعنی جمعے کا دن۔ انہوں نے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سبت یعنی ہفتے کی تعظیم کی اور حکم الہی کا انکار کر دیا۔ جب وہ سنیچر کے دن پر ہی اڑے رہے تو اللہ نے انہیں آزمائش میں مبتلا کیا۔ جو چیز دیگر ایام میں حلال تھی اس دن ان پر حرام کر دی گئی۔ وہ ایلا اور طور کے درمیان ایک بستی کے باشندے تھے جسے مدین کہتے تھے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے ہفتے کے دن مچھلی کا شکار اور اسے تناول کرنا ان پر حرام کر دیا۔ جب ہفتے کا دن آتا تو مچھلیاں بکثرت سطح آب پر تیرتی ہوئی ساحل کے پاس آتی۔ جب ہفتے کا روز گزر جاتا تو وہ بھی چلی جاتی، حتیٰ کہ چھوٹی بڑی کوئی مچھلی نظر نہ آتی۔ پھر جب سبت کا دن آتا حسب معمول وہ اچھلتی کودتی نمودار ہوتی۔ ایک طویل عرصے تک یہی ہوتا رہا، حتیٰ کہ وہ مچھلی کھانے کو ترس گئے۔ ایک دفعہ ایک اسرائیلی نے ہیلا سازی سے کام لیا۔ اس نے چپکے سے سنیچر کے روز ایک مچھلی پکڑی، اسے ایک دھاگے سے باندھ کر پانی میں چھوڑ دیا۔ ساحل سمندر پر ایک میخ گاڑ کر دھاگے کا دوسرا سرا اس میخ کے ساتھ مضبوطی سے باندھ دیا۔ اگلے دن آ کر وہ مچھلی لے لی، یہ عذر تراشتے ہوئے کہ میں نے اسے ہفتے کے روز تو نہیں پکڑا۔ وہ اسے گھر لے گیا اور پکا کر کھایا۔ اگلے سنیچر کو اس نے پھر یہی ہیلا کیا۔ لوگوں نے مچھلی کی بو محسوس کی۔ تلاش کرتے کرتے انہوں نے اس آدمی کے بھید سے آگاہی حاصل کر لی۔ انہیں یہ طریقہ پسند آیا۔ ایک طویل عرصے تک خفیہ طور پر وہ اسی طرح شکار کرتے رہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں کوئی سزا نہ دی۔ آخر کار وہ اعلانیہ شکار کرنے اور اسے بازاروں میں بیچنے لگے تو ان کے 2 گروہ ہو گئے۔ ایک فریق زیرک لوگ جنہوں نے خود یہ کام نہیں کیا تھا، انہیں کہتا تمہارا ناس ہو، اللہ سے ڈرو، اور انہیں اس مکر و فریب سے منع کرتے رہے۔ دوسرا فریق وہ مچھلی کھانے میں تو شریک نہ تھے، لیکن وہ دوسرے لوگوں کو اس گناہ سے منع بھی نہیں کرتے تھے۔ پہلے فریق سے کہنے لگے تم کیوں اس قوم کو نصیحت کرتے ہو جسے اللہ ہلاک کرنے والا ہے یا انہیں سخت عذاب میں مبتلا کرنے والا ہے؟ انہوں نے کہا تاکہ معذرت پیش کر سکیں تمہارے رب کے دربار میں کہ ان کے اعمال کے سبب اس کا غیظ و غضب ہم پر نازل نہ ہو جائے، نیز اس امید پر کہ شاید وہ ڈرنے لگیں۔ ابن عباس کا قول ہے کہ یہی صورتحال جاری رہی اور وہ باز نہ آئے۔ ان کے زیرک لوگوں اور دانشوروں نے کون سی رات گزاری، صبح دن چڑھے تک انہیں نہ دیکھا تو ایک دوسرے سے کہنے لگے ضرور کوئی بات ہے، دیکھو کیا مسئلہ ہے۔ وہ جب گئے تو کیا دیکھا کہ ان کے گھروں کے دروازے بند تھے۔ وہ رات کو حسب معمول عام لوگوں کی طرح دروازے بند کر کے سوئے تھے۔ صبح ان کی شکلیں بندروں کی سی بن چکی تھی۔ مرد، عورتیں، بچے اب بھی اپنی شکلوں سے پہچانے جا رہے تھے کہ یہ فلاں مرد ہے، یہ فلاں عورت ہے، یہ فلاں بچہ ہے، لیکن اب وہ بندر بن چکے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ اگر اللہ نے پہلے سے فیصلہ نہ کر لیا ہوتا کہ وہ برائی سے روکنے والوں پر عذاب نازل نہیں کرے گا تو وہ سب ہلاک ہو جاتے۔ فرماتے ہیں اسی قریہ بستی کے بارے میں اللہ جل شانہ نے اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ خَاضِرَةَ الْبَحْرِ سورہ اعراف، اور پوچھو ان سے حال اس بستی کا جو آباد تھی ساحل سمندر پر۔ ضحاک نے بھی ابن عباس سے یہی روایت کیا ہے۔ صدی اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہ ایلا کی بستی تھی جو سمندر کے کنارے ہے۔ مچھلیاں ہفتہ یعنی سبت کے روز ان کے پاس آتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہفتے کے روز کوئی کام کرنا بھی یہود کے لیے حرام قرار دے دیا تھا۔ چنانچہ اس روز سمندر کی تمام مچھلیاں باہر آ جاتی، حتیٰ کہ اپنے نتھنے پانی سے باہر نکال دیتی۔ اتوار کو وہ نیچے سمندر کی تہہ میں چلی جاتی، اگلے سنیچر تک کوئی مچھلی نظر نہ آتی۔ اسی کی طرف اس آیت کریمہ میں اشارہ کیا گیا ہے وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ
इज़ यादून फी सब्ति इज़ तातिहिम हितानहुम यौमा सब्तिहिम शुरअम व यौमा ला यसबितून ला तातिहिम। सूरह आराफ। उनमें से किसी को मछली खाने की शदीद ख्वाहिश पैदा हुई, उसने साहिल समुंदर पर एक गड़ा खोदा और समुंदर तक उसकी नाली बना दी। शनिचर के रोज नाली का धाना खोल दिया, समुद्र की मौजों ने मछली को उस गड्ढे में ला फेंका। वो वापस समुद्र की तरफ निकलना चाहती थी, लेकिन पानी की किल्लत की वजह से फंस कर रह गई। इतवार के दिन वो आदमी आया और मछली ले गया। उसे भूना खुशबू हुंसाए तक जा पहुंची। उसने पूछा तो उस आदमी ने यह हीला बताया। चुनाचा वो पड़ोसी भी आइंदा इसी तरह मछलियां पकड़ने लगा। आहिस्ता आहिस्ता मछली का शिकार आम हो गया। उनके उलमा ने उन्हें मना करते हुए कहा, तुम्हारा बेड़ा गर्क, शनिचर को तो तुम्हारे लिए शिकार करना ही जायज नहीं। वो कहने लगे, हमने तो उन्हें इतवार को शिकार किया है, क्योंकि इतवार को हम उन्हें पकड़ लाते हैं। फुकहा ने यह फतवा दिया कि ये शिकार उस रोज बनता है जिस दिन तुमने नाली का मुंह खोला और पानी अंदर दाखिल हुआ। कहते हैं कि वो बाज ना आए। बाज लोगों जिन्होंने मना किया था उन्हें कहने लगे, लिमा ताइज़ूना कौमानिल्लाहु मुखलिकुहुम। सूरह आराफ। यानी तुम उन्हें नसीहत क्यों करते हो जब वो तुम्हारी बात मानने को तैयार ही नहीं। वो कहने लगे, माज़िरातन इला रब्बिकुम वलअल्लहुम यत्तकून, ताकि अपने रब की बारगाह में माजरत पेश कर सकें कि हमने तो ये फर्ज अदा कर दिया और शायद वो डरने लगे। चुनाचा जब उन्होंने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया तो मुसलमान यानी वो लोग जो अभी तक अहकाम इलाहिया पर मुकम्मल तौर पर अमल पैरा थे, कहने लगे, अल्लाह की कसम हम लोग एक बस्ती में नहीं रह सकते। चुनाचा उन्होंने दरमियान में दीवार बनाकर बस्ती को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक दरवाज़ा उन्होंने अपने लिए बना लिया, दूसरी तरफ हद से बढ़ने वाले फरीक ने भी एक दरवाज़ा लगा लिया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उन पर लानत की। मुसलमान अपने दरवाजे से निकलते और कुफार अपने दरवाजे से। एक सुबह मुसलमान बाहर निकले, लेकिन कुफार का दरवाजा न खुला। जब कुछ देर हो गई तो मुसलमान दीवार पर चढ़े। क्या देखते हैं, वो तो बंदर बन चुके थे और इधर उधर छलांगे लगा रहे थे। उन्होंने दरवाजा खोल दिया तो वो इधर उधर बिखर गए। उसकी तरफ ये आयत करीमा इशारा करती है, फलम्मा आतऊ अम्मानूहु अनहु कुलना लहुम कूनू किरादतन खासीन। सूरह आराफ। फिर जब उन्होंने सरकशी की जिससे वो रोके गए थे, हमने हुक्म दिया उन्हें कि बंदर बन जाओ रांदे हुए। इसी तरह इरशाद होता है, लुइन अल्लज़ीना कफरू मिन बनी इसराइल अला लिसानी दाऊद व ईसा इब्न मरियम। सूरह माइदा। लानत किए गए वो जिन्होंने कुफर किया बनी इसराइल से दाऊद की जुबान पर और ईसा बिन मरियम की जुबान पर। इससे मुराद बंदर ही हैं। मैं कहता हूँ आइमा कराम के इन इक्तबासात को जिक्र करने का मकसद इस राय की तरदीद है जो मुजाहिद से मनकूल है कि मसख मानवी था, सूरी न था। लेकिन सही ये है कि वो मानवी भी है, सूरत भी, यानी शक्लें भी बिगड़ी और फिक्र भी मसख हो गई। अल्लाह ताला आलम। कौला ताला फजाअलनहा नकालन। बाज ने कहा है कि जाअलनहा में हा ज़मीर का मर्जा किराजतन है, या इसका मर्जा हितान है या अकूबा। एक कौल है कि इसका मर्जा करिया है, इसे इब्न जरिया ने जिक्र किया है। सही यही है कि ज़मीर का मर्जा करिया है और मुराद अहले करिया है, यानी सब्त के रोज इस करिया वालों को एतदा के सबब हमने उन्हें इबरत बना दिया, यानी हमने उन्हें इबरतनाक सजा दी। जैसे फिरौन के बारे में आता है, फ़अख़ज़हुल्लाहु नाकाल आखिराति वल ऊला। सूरह अल-नाज़ात। आखिरकार मुब्तला कर दिया उसे अल्लाह ने आखिरत और दुनिया के दोहरे अजाब में। कौला ताला लिमा बैना यदैहा व मा खल्फहा। इब्न अब्बास का कौल है कि इर्द गिर्द की बस्तियों के लिए हमने उनकी सज़ा को इबरत बना दिया। एक और जगह इरशाद होता है, वलक़द अख़लक़ना मा हौलकुम मिनल क़ुरा व सर्रफ़नल आयाति लअल्लहुम यरजिऊन। सूरह काफ। और हमने बर्बाद कर दिए वो गाँव जो तुम्हारे इर्द गिर्द आबाद थे, और हमने मुख्तलिफ अंदाज में अपनी निशानियां पेश की, शायद वो हक की तरफ लौट आएं। इसी तरह इरशाद होता है, अवलम यरो अन्ना नातिल अर्दा ननकुसुहा मिन अतराफिहा। सूरह राद। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हम उनके मकबूजा इलाके को हर तरफ से कम कर रहे हैं। यानी बैना यदैहा व मा खल्फहा से मुराद मकान है, जैसे मोहम्मद बिन इसहाक ने अकरमा की रिवायत से इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत किया है। सईद बिन जुबैर का कौल है, ज़माने में जो लोग मौजूद थे, इस्माइल बिन अबी खालिद, कतादा, अतियाउफी, अबुल आलिया, रबी और अतिया का कौल है कि इससे मुराद ज़माना है। वमा खल्फहा यानी बाद में आने वाले बनी इसराइल के लिए कि वो भी ऐसा न करें। ज़माना मुराद लेना ज़्यादा मुनासिब है कि ये वाक़या उन लोगों के लिए जो बाद में आएंगे बायस इबरत हो, लेकिन सल्फ के लिए ये वाक़या इबरत नहीं हो सकता। आयत की ये तफसीर कैसे सही हो सकती है कि वो ज़माना गुज़श्ता के लोग
لوگوں کے لیے عبرت ہو۔ یہ خیال کرنے کے بعد شاید ایسا کہنے والا کوئی بھی نہ ہو، واضح ہو کہ مکان سے مراد ارد گرد کی بستیاں ہیں، جیسے ابن عباس اور سعید بن جبیر نے کہا ہے، واللہ عالم۔ ابو العالیہ کا قول ہے کہ ان کے سابقہ گناہوں کے لیے بھی اسی سزا کو ہم نے عبرت بنا دیا۔ ابن ابی حاتم نے اکرمہ، مجاہد، صدی، فرا اور ابن عطیہ سے روایت کیا ہے کہ ان کے اگلے گناہوں کے لیے اور ان کے بعد آنے والوں کے گناہوں کے لیے راضی نے یہاں 3 اقوال ذکر کی ہیں۔ ما بین یدیہا و ما خلفہا سے مراد سابقہ و آئندہ آنے والی بستیاں ہیں، کیونکہ ان کے پاس قدیم کتابوں کا علم موجود تھا۔ اس دور میں جو قومیں اور بستیاں موجود تھیں وہ مراد ہیں۔ جتنے لوگوں نے بھی گناہ کا ارتکاب کیا تھا، خواہ اس سے پہلے یا بعد، ہم نے انہیں سب کے لیے نشان عبرت بنا دیا۔ یہ حسن کا قول ہے۔ میری رائے اس آیت کی تفسیر میں ارجح قول کے مطابق آس پاس کی بستیاں جنہیں ان کی خبر ملی مراد ہیں، جس طرح اللہ نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ أَخْلَقْنَا مَا حَوْلَكُم مِّنَ الْقُرَىٰ، سورہ کاف۔ ایک اور جگہ فرمایا وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا تُصِيبُهُم بِمَا صَنَعُوا قَارِعَةٌ، سورہ رعد۔ اور کفار اس حالت میں رہیں گے کہ پہنچتا رہے گا انہیں آئے دن اپنے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی نہ کوئی صدمہ۔ اس سے آگے فرمایا اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنْقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا، سورہ رعد۔ پس انہیں اس زمانے کے لوگوں کے لیے اور بعد کے زمانوں میں تواتر کے ساتھ یہ خبر جن لوگوں تک پہنچتی رہے گی، وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ۔ اکرمہ نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ اس کے بعد قیامت تک کے پرہیزگاروں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ حسن اور قتادہ کا قول ہے بعد کے لوگوں کے لیے نصیحت بنا دیا تاکہ وہ اللہ کے انتقام سے ڈرتے رہیں۔ صدی اور عطیہ اوفی کے نزدیک متقین سے مراد امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ میں کہتا ہوں موعظہ سے مراد یہاں دوسروں کو برائی سے روکنا ہے، یعنی محارم اللہ کا ارتکاب کرنے اور ہیلوں اور مکاریوں سے شریعت خداوندی کے احکام کو بے اثر بنانے کے جرم میں ہم نے ان پر جو عذاب نازل فرمایا تھا اور انہیں مقامی عبرت بنا دیا تھا۔ متقی لوگوں کو اس طرح کی حیلہ سازیوں سے رکنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان پر بھی وہی عذاب نازل ہو جائے، جیسے امام ابو عبداللہ بن بطہ نے اپنی سند کے ساتھ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہود کی طرح نہ کرنا کہ کمزور ہیلے بہانوں سے اللہ کی حرام کردہ اشیاء کو حلال جاننے لگو۔ اس حدیث کی سند صحیح ہے۔ راوی احمد بن محمد بن مسلم کی توثیق حافظ ابو بکر خطیب بغدادی نے فرمائی، باقی راوی بھی صحیحین کی شرط کے مطابق اور مشہور ہیں، واللہ عالم۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔